तमाम देखने व सुनने वाले मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मोहम्मद रिजवान रज़ा कौदरी और आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से यूट्यूब चैनल में खुशामदीद। मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम बात करेंगे किसी को भी अपने वश में करने का, किसी भी इंसान को अपने काबू में करने का, किसी को भी अपने ऊपर मेहरबान करने का, किसी भी इंसान के दिल में अपने लिए प्यार डालने का, अपने लिए मोहब्बत डालने का एक ऐसे पावरफुल अमल के बारे में अगर आप किसी इंसान को अपने वश में करना चाहते हैं, यानी कि उसे आप अपने काबू में करना चाहते हैं, तो आप लोग 41 बार यानी कि 41 टाइम्स इस नाम को पढ़ लो। एक नाम पढ़ते ही सामने वाला इंसान, यानी जिस किसी के लिए भी आप इस अमल को पढ़ोगे, वो इंसान आपके वश में हो जाएगा, वो आपके ऊपर मेहरबान हो जाएगा। अगर आप सच में किसी के दिल में अपने लिए मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं, उसके लिए भी आप लोग ये अमल कर सकते हैं। कोई आपका प्यार है, कोई आपका महबूब है जिससे आप लोग प्यार करते हैं, वो आपसे मोहब्बत नहीं करता है, तो उसके दिल में अपने लिए मोहब्बत पैदा करने के लिए, उसे अपनी मोहब्बत में, अपने प्यार में बेचैन करने के लिए, उसे अपने प्यार में तड़पाने के लिए, महबूब को तड़पाने के लिए आप लोग इस अमल को कर सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, ये अमल बहुत ही आसान और बहुत ही पावरफुल है। इस अमल को करने में आप लोगों का 5 मिनट वक्त भी नहीं लगेगा। मुश्किल से सिर्फ 5 मिनट में आप लोग ये पावरफुल अमल कर सकते हैं और उसके बाद आप लोग इसका करिश्मा देखेंगे। सिर्फ एक नाम का मैं आपको वजीफा बताने जा रहा हूँ। मेरे प्यारे दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा पावरफुल वजीफ़ा है। यकीन माने, इस वजीफ़े को पढ़ते ही आप इसका कमाल देखेंगे। बहुत ही ताकतवर पावरफुल वजीफ़ा मैं आज की इस वीडियो में आपको बता रहा हूँ। सिर्फ इस एक नाम को आप पढ़ेंगे, आप ये समझ लीजिए कि जिस किसी के लिए भी आप ये अमल करेंगे, वो शख्स, वो बंदा, जिस किसी के लिए भी आप इस अमल को करेंगे, वो इंसान आपके ऊपर मेहरबान हो जाएगा, वो आपके वश में हो जाएगा, आपके काबू में हो जाएगा। चाहे वो आपका शौहर हो, आपकी बीवी हो, आपकी सास हो, आपकी बहू हो, आपकी औलाद हो, आपके माँ बाप हो, या आपका महबूब हो, वो इंसान हो जिससे आप मोहब्बत करते हैं, जिससे आप प्यार करते हैं। इस अमल को करने के बाद जो शख्स, जो इंसान आपसे बात नहीं करता था, वो शख्स आपसे बातचीत करने के लिए बेचैन हो जाएगा, वो आपको देखने के लिए बेचैन हो जाएगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, इसमें करना क्या है मैं आप लोगों को बता दूं। मैं आपको एक नाम का बहुत ही पावरफुल वजीफा बताने वाला हूं। इस एक नाम को आपको सिर्फ 41 बार पढ़ना है, यानी कि सिर्फ 41 टाइम्स आपको पढ़ना है, 41 मर्तबा। और सिर्फ इतना पढ़ने के बाद आपको उस शख्स का नाम लेना है जिसे आप लोग अपने काबू में करना चाहते हैं, यानी कि उस इंसान का नाम लें जिसको आप लोग अपने वश में करना चाहते हैं, जिसके दिल में अपने लिए प्यार डालना चाहते हैं, जिसे आप अपनी मोहब्बत में बेचैन करना चाहते हैं, जिसके दिल में आप अपने लिए मोहब्बत डालना चाहते हैं, जिसको आप अपने ऊपर मेहरबान करना चाहते हैं, जिसे आप अपने प्यार में बेचैन करना चाहते हैं। चाहे वो इस दुनिया का कोई भी शख्स हो, इस दुनिया का कोई भी इंसान हो, चाहे वो आपका शौहर हो, चाहे वो आपकी बीवी हो, कोई भी आपका फैमिली मेंबर हो, चाहे वो आपका महबूब हो या आपका बॉस हो, आपका नौकर हो, आपका सेठ हो, आपका भाई हो, आपकी बहन हो, आपकी औलाद हो, वो कोई भी हो, आप लोग इस अमल को करके दुनिया के किसी भी इंसान को अपने वश में कर सकते हैं।
किसी भी शख्स को अपने काबू में कर सकते हैं आप इस अमल से किसी को भी अपने ऊपर मेहरबान कर सकती हैं। तो आइए सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि हमें इस अमल को करना कैसे होगा। तो सबसे पहले मैं आपको वक्त बता देता हूँ, टाइम बता देता हूँ, क्योंकि वक्त आप पूछेंगे कि हमें किस वक्त इस अमल को करना है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माँ बहनों, मैं आपको वक्त बता देता हूँ कि हमें इसे किस वक्त में करना होगा। तो आप इसे पूरे दिन में किसी भी वक्त कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, पूरे दिन में किसी भी वक्त आप कर सकते हैं। आप इस अमल को किसी भी वक्त में किसी भी टाइम में कर सकते हैं। जी हाँ, इसमें वक्त की, टाइम की कोई भी पाबंदी नहीं है। जी हाँ, यानी कि आप पूरे दिन में जिस वक्त भी आप फ्री हों, जिस भी टाइम आपको फुर्सत हो, जब भी आप फ्री हों तब कर लें। इसमें टाइम की कोई भी पाबंदी नहीं है, वक्त की, समय की भी कोई पाबंदी नहीं है। ये आपके ऊपर है कि आप किस टाइम करना चाहते हैं। ये आप डिसाइड कर सकते हैं कि आपको कब करना है, कि आपको ये वजीफ़ा सुबह में करना है, शाम में करना है, दिन में करना है या रात में करना है, या जब भी आप फ्री हों, जब आपके पास फुर्सत हो, जब आपके पास टाइम हो, या जब आपका मन करे उस वक्त, उस समय आप इस वजीफे को कर लीजिए। ठीक है प्यारे दोस्तों। और अगर आप दिन के बारे में पूछेंगे, दिन की, कि किस दिन ये अमल हमें करना है, तो ध्यान दीजिए, आप किसी भी दिन इस वजीफे को कर सकती हैं। यानी कि इसमें दिन की भी कोई पाबंदी नहीं है कि आपको इस वजीफे को जुमेरात के दिन से ही करना है, या जुमे के दिन से ही करना है, या शनिचर को ही करना है, या फिर बुध को ही करना है। नहीं, इसमें दिन की कोई पाबंदी नहीं है। आप किसी भी दिन से शुरू कर सकते हैं। आप जुमेरात से कर सकते हैं, आप इस वजीफे को जुमे को कर सकते हैं, आप शनिचर से शुरू कर सकते हैं, इतवार, पीर शरीफ यानी सोमवार, मंगल, बुध, किसी भी दिन आप इस अमल को शुरू कर सकते हैं। किसी भी दिन से आप शुरू कर लें। ऐसा नहीं कि किसी ख़ास दिन ही करना है या महीने की किसी ख़ास तारीख को ही करना है। नहीं मेरे प्यारे दोस्तों, आप जिस दिन से भी चाहें इस अमल को, इस वजीफे को उस दिन से शुरू कर सकती हैं। कोई भी महीना हो, महीने की कोई भी तारीख हो, कोई भी हफ्ता हो, हफ्ते का कोई भी दिन हो। जी हाँ, चाहे जुमेरात का दिन हो, जुमा का दिन हो, शनिचर का दिन हो, या इतवार का दिन हो, या पीर का, सोमवार का दिन हो, या मंगल का दिन हो, या फिर बुध का दिन हो, किसी भी दिन आप कर सकते हैं। किसी भी दिन से आप शुरू कर सकती हैं। प्यारे दोस्तों, इस वजीफे की कुछ शर्तें भी हैं, बहुत आसान शर्तें हैं। वो शर्तें जानना, उस पर अमल करना बहुत ज़रूरी है। वो शर्तें मैं बताने वाला हूँ आज की इसी वीडियो में। तो इस वीडियो को ध्यान से सुने और ध्यान से देखें, और आप इस वीडियो को कहीं भी स्किप ना करें, क्योंकि अगर आप वीडियो को स्किप करेंगे तो इसमें आप ही का नुकसान होगा। क्योंकि आप अमल का तरीक़ा ठीक से समझेंगे नहीं तो अमल काम नहीं करेगा, आपको फ़ायदा नहीं होगा। इसलिए मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपने इस वीडियो को प्ले किया है, इतना यहाँ तक देखा है, तो प्यारे दोस्तों आप लोग इस वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आएँ। इस वीडियो को हमारे साथ पूरा ज़रूर देखें। वीडियो में आखिर तक बने रहिए हमारे साथ। इस वीडियो में बहुत ही ज़रूरी बातें आज हम आपको बता रहे हैं जो आपके लिए जानना बेहद ज़रूरी है। यानी कि दूसरी भाषा में कहें तो आप इस वीडियो को पहले पूरा देखें, वीडियो को पूरा अच्छे से समझें, उसके बाद इस वजीफे को करें, उसके बाद अमल करें। ये ना सोचें कि जल्दी जल्दी मैं वीडियो को भगा करके नाम देख लेता हूँ या देख लेती हूँ कि कौन सा नाम पढ़ना है, क्या पढ़ना है, कैसे वजीफ़ा पढ़ना है, कैसे अमल को करना है। नहीं मेरे प्यारे दोस्तों, नहीं मेरी माँ बहनों, आपके लिए इस वीडियो को पूरा देखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इस वीडियो में हमने आपको बहुत ज़रूरी बातें बताई और भी बहुत ज़रूरी बातें हम आपको बता रहे हैं और वीडियो में आगे बताएंगे। तो वीडियो को फटाफट से स्किप करके हरगिज ना देखें, ऐसा बिल्कुल ना करें। जो बातें मैं आपको बता रहा हूँ, एक एक बातों का आप अगर फ़ायदा उठाना चाहते हैं, कामयाबी हासिल करना चाहते हैं, आप अपने मकसद में कामयाब होना चाहते हैं, तो इसलिए आप इस वीडियो को पूरा आखिर तक ज़रूर देखें। अगर आप चाहते हैं कि आपका महबूब आपके प्यार में मुब्तला हो जाए,
बेचैन हो जाए, आपके ऊपर मेहरबान हो जाए, आपके काबू में यानी कि आपके वश में हो जाए, इसमें कोई ख़तरा नहीं है। बहुत ही आसान वजीफ़ा है। इस वजीफ़े को हर कोई कर सकता है। इसमें कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। ये बिल्कुल ही आसान वजीफ़ा है। बस आप इस वीडियो को पूरा आखिर तक अच्छे से देखें, समझें। तो प्यारे दोस्तों, मेरी माँ बहनों, आइए जानते हैं कि इस वजीफ़े को हमें पढ़ना कैसे होगा। मैं आपको बता दूं कि प्यारे दोस्तों, वजीफ़ा पढ़ने के लिए आपको करना ये होगा, सबसे पहले 3 बार दुरूद शरीफ पढ़ेंगे। कोई भी दुरूद पाक, चाहे जो भी आपको याद हो, कोई भी दुरूद पाक आप पढ़ सकते हैं प्यारे दोस्तों, या दुरूद इब्राहिमी जो हम लोग नमाज में पढ़ते हैं, आप वो भी पढ़ सकते हैं। या अगर आपको दुरूद इब्राहिमी नहीं याद हो तो आप कोई भी दुरूद पाक पढ़ सकते हैं। या फिर आप इतना भी पढ़ सकते हैं, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी हाँ, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये भी एक दुरूद पाक है। ये मुख्तसर दुरूद पाक है, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप ये भी पढ़ सकते हैं। या फिर सल्लल्लाहु अला मुहम्मद, आप इतना भी पढ़ सकते हैं, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। या जो भी दुरूद पाक आप चाहें वो पढ़ लें। दुरूद पाक 3 बार आपको शुरू में ज़रूर पढ़ना है प्यारे दोस्तों। 3 बार दुरूद पाक पढ़ने के बाद आपको अल्लाह तबारक व तआला के इस नाम को यूं पढ़ना है जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, समझा रहा हूँ। ध्यान से सुने, समझें। आपको पढ़ना है, या अजीज़ू। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माँ बहनों, गौर से सुने। या अजीज़ू, या अजीज़ू, आपको पढ़ना है, या अजीज़ू, या अजीज़ू, या अजीज़ू, ऐसे ऐसे पढ़ना है। इस नाम को आपको सिर्फ 41 बार यानी कि 41 टाइम्स पढ़ना है। हम आपको तरीक़ा बताते हैं, देखिए। या अजीज़ू, ये हो गया 1 बार। या अजीज़ू, ये हो गया 2 बार। या अजीज़ू, ये हो गया 3 बार। या अजीज़ू, ये हो गया 4 बार। या अजीज़ू, ये हो गया 5 बार। ऐसे ऐसे आपको तो 41 बार पढ़ें। 40 1 41 बार, 41 टाइम्स, 41 मरतबा ही पढ़ें। तादाद को, गिनती को जानबूझकर कम या ज़्यादा ना करें। 41 बार बताया जा रहा है तो आपको 41 बार ही पढ़ना है, और 41 बार ज़रूर ही पढ़ें, कम ना करें। आपको ये अमल करने में बहुत कम वक्त लगेगा। बहुत मुख्तसर सा छोटा सा वजीफ़ा है, बहुत आसान सा वजीफ़ा है। हम बहुत ज़रूरी बातें बता रहे हैं, इसलिए आप अच्छे से समझें सारी चीज़ों को। आप शुरू में 3 बार दुरूद पाक पढ़ें, फिर 41 बार या अजीज़ू पढ़ें, यानी या अजीज़ू, या अजीज़ू, या अजीज़ू, या अजीज़ू, ऐसे 41 बार। मेरे प्यारे दोस्तों, फिर 41 बार या अजीज़ू पढ़ने के बाद आखिर में भी फिर से 3 बार दुरूद पाक पढ़ें। आखिर में भी 3 बार दुरूद शरीफ पढ़ें। प्यारे दोस्तों, वही दुरूद पाक आखिर में भी पढ़ें जो आपने शुरू में पढ़ी हो, यानी कि जो दुरूद पाक आपने शुरू में पढ़ा था, कोई भी दुरूद पाक जो भी आपने पढ़ी थी, वही आप आखिर में भी 3 बार पढ़ लीजिए। या अजीज़ू, ये नाम, अल्लाह ताला का ये नाम 41 बार पढ़ने के बाद आखिर में भी 3 बार दुरूद पाक पढ़ लें। ठीक है प्यारे दोस्तों, उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। कोई भी दुरूद पाक आप पढ़ सकते हैं, लेकिन जो शुरू में पढ़ें वही आखिर में भी पढ़ें। 3 बार शुरू में पढ़ें, 3 बार आखिर में भी पढ़ें। 3 बार शुरू और आखिर में दुरूद पाक पढ़ें, बीच में 41 बार या अजीज़ू पढ़ें। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, सिर्फ इतना आप लोगों को करना है, सिर्फ इतना वजीफ़ा आपको पढ़ना है। इतना करने के बाद, इतना पढ़ने के बाद आप लोग उस शख्स का नाम लें, उस इंसान का नाम लें, उस इंसान का नाम लें, उस बंदे का नाम लें जिस शख्स को आप लोग अपने वश में करना चाहते हैं, यानी कि जिसको अपने काबू में करने के लिए, जिस इंसान को अपनी मोहब्बत में बेचैन करने के लिए, जिसको वश में करने के लिए, जिसके दिल में अपना प्यार डालने के लिए, जिसको अपने ऊपर मेहरबान करने के लिए
آپ لوگ یہ عمل کر رہے ہیں، یہ وظیفہ کر رہے ہیں، اس شخص کا، اس انسان کا نام لیں۔ آپ کو اس کا نام کتنی بار لینا ہے میرے پیارے دوستوں؟ صرف ایک بار، ایک بار سے زیادہ نہیں۔ آپ کو صرف ایک بار اس انسان کا نام لینا ہے۔ وظیفہ پڑھنے کے فوراً بعد ایک بار اس انسان کا نام لیجئے اور آپ لوگ 3 مرتبہ اپنے سینے پر پھونک مار دیں، یعنی کہ اپنے سینے پر دم کریں 3 بار۔ اس انسان کا نام ایک بار لینے کے بعد آپ کو اپنے کپڑوں کے اندر سے پھونک مارنا ہے، اوپر سے نہیں۔ اپنے گریبان کا بٹن کھول لیں، اندر سے سینے پر پھونک مار دیں۔ آپ لوگوں کو ایک بار ہم پھر سے بتا دیتے ہیں۔ دیکھیے، سب سے پہلے آپ نے درود پاک 3 بار پڑھا، پھر آپ کو یا عزیزو اس طرح سے یہ نام 41 بار پڑھنا ہے، اور پھر آخر میں بھی آپ کو 3 بار وہی والی درود شریف پڑھنا ہے جو آپ نے شروع میں پڑھی۔ پھر آپ کو ایک بار اس انسان کا نام لینا ہے، پھر اپنے کپڑوں کے اندر سے گریبان کو اپنا کھول کر کے اندر سے سینے پر پھونک مار دینا ہے۔ سینے پر اپنے پھونک مارنا ہے، اپنے سینے پر 3 بار پھونک مارنا ہے۔ آپ کو کتنی بار پھونک مارنا ہے؟ 3 بار۔ سب کے لیے اس عمل کو کرنے کا طریقہ ایسا ہی ہے، مرد بھی ایسے ہی کریں گے، عورتیں اپنے کپڑوں کے اوپر سے ہی پھونک مار لیں گی، اندر سے پھونک مارنے کی ضرورت نہیں ہے۔ مرد اپنے کپڑوں کے اندر سے پھونک ماریں گے۔ پیارے دوستوں، صرف اتنا کام کریں، یا بہتر ہوگا عورتیں بھی ویسے ہی کر لیں جیسے مردوں کو کرنا ہے، یعنی کہ کپڑوں کے اندر سے پھونک مار دیں۔ میرے پیارے دوستوں، میری ماؤ بہنوں، آپ لوگ صرف اتنا کام کریں، آپ کو صرف اتنا کام کرنا ہے۔ اتنا کام کرنے کے بعد آپ لوگ دیکھیں گے اس کا کمال، آپ کا وظیفہ یہاں پر پورا ہو جائے گا، عمل آپ کا مکمل ہو گیا۔ پیارے دوستوں، یہ سمجھ لیجئے کہ اس وظیفے کو آپ لوگوں کو کرنا کتنے دن ہے، یعنی کتنی دن کا یہ وظیفہ ہے، یہ بھی آپ کا سوال ہوگا۔ تو پیارے دوستوں، آپ کو 11 دن، جی ہاں 11 دن لگاتار اس وظیفے کو کرنا ہوگا، کنٹینیوسلی 11 ڈیز، 11 دن آپ کو لگاتار یہ عمل پڑھنا ہے، 11 دن تک لگاتار۔ اور میرے پیارے دوستوں، آپ کسی بھی دن سے یہ عمل شروع کر سکتے ہیں، لیکن آپ اس وظیفے کو جس دن سے شروع کریں، اس دن سے آپ گننا شروع کر دیں کہ آپ کو لگاتار 11 دن تک پڑھائی کرنی ہے، یعنی کہ یہ عمل، یہ وظیفہ آپ کو 11 دن تک لگاتار بنا ناغہ کے پڑھنا ہے، اور بیچ میں ایک دن بھی ناغہ ہرگز نہ ہو پائے۔ اگر 11 دن میں بیچ میں ایک دن بھی ناغہ ہو گیا تو آپ کو وظیفہ شروع سے پڑھنا ہے، یعنی کہ ایسے میں عمل کو آپ شروع سے پڑھنا شروع کریں۔ اگر ناغہ ہو جائے تو جب اگلے دن پڑھیں تو یہ سمجھ لیں کہ یہ آپ کا پہلا دن ہے، کیونکہ آپ نے ناغہ کر دیا، اب آپ شروع سے شروع کر رہے ہیں، اب آپ پہلے دن سے شروع کریں گے، وہ آپ کا پہلا دن ہوگا، کیونکہ اس وظیفے کی جو مدت ہے وہ 11 دن تک ہے۔ 11 دن کی یہ عمل ہے، 11 دن کی اس کی مدت ہے، 11 دن تک آپ کو لگاتار اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، ایسا نہیں ہے کہ 11 دن بعد ہی آپ کو اس کا اثر دیکھنے کو ملے گا، اس کا اثر آپ کو بہت بہت جلد دیکھنے کو مل جائے گا، لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس کا فائدہ زندگی بھر رہے تو پیارے دوستوں، آپ 11 دن تک اسے پورا ضرور پڑھیں، اسی طریقے سے جیسے ہم نے بتایا 11 دن تک پڑھیں، جتنے دن جیسے پڑھنے کا اس کا طریقہ ہے۔ 11 دن تک اس وظیفے کو لگاتار ضرور پڑھیے۔ اگر آپ 11 دن سے پہلے آپ کو فائدہ دکھتا ہے اور آپ اس وظیفے کو چھوڑ دیتے ہیں تو آگے جا کر اس کا اثر ختم ہو سکتا ہے۔ ہمیشہ اس کا فائدہ چاہتے ہیں، زندگی بھر اس کا اثر دیکھنا چاہتے ہیں، تو اسے 11 دن تک آپ لوگ مکمل ضرور کر لیجئے۔ اور ایک اور بہت ہی ضروری بات، پیارے دوستوں، اس عمل کو کرنے کے دوران، اس وظیفے کو کرتے ہوئے اس شخص کا تصور، اس انسان کا تصور اپنے ذہن میں رکھیں، دل و دماغ میں اس انسان کے بارے میں سوچیں، اس کا خیال رہے دل دماغ میں، اس کا تصویر، اس کا چہرہ رہے، اس کے بارے میں سوچیں، جس انسان کو آپ اپنے وش میں کرنا چاہتے ہیں، جس انسان کو آپ قابو میں کرنا چاہتے ہیں، جس انسان کو پانے کے لیے آپ یہ عمل کر رہے ہیں، جس انسان سے اپنی بات منوانے کے لیے آپ وظیفہ کر رہے ہیں، جس کے لیے آپ یہ عمل کر رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ پر پورا یقین رکھیں، اللہ پر پورا وشواس رکھیں، پورا بھروسہ توکل رکھیں، اس بات کا خیال رکھیں۔ اور دوسری بات،
کہ جب بھی آپ لوگ اس وظیفے کو پڑھیں تو کسی سے بھی بات چیت نہ کریں، کوشش کریں اکیلے میں بیٹھ کر اس وظیفے کو کریں، اکیلے کمرے میں بیٹھ کر کریں، یا اگر اکیلا کمرہ نہ مل پائے ایسے ٹائم کریں کہ کمرے میں کوئی نہ ہو، ایسا ٹائم فکس کر لیں اور 11 دن اسی فکس ٹائم پر عمل کریں۔ عمل تو ایک ہی کسی بھی ٹائم آپ کر سکتے ہیں، لیکن کسی ایک ٹائم کو مقرر کر لیں، فکس کر لیں اور اسی ٹائم 11 دن تک پڑھیں۔ اور اگر پھر بھی اکیلا کمرہ آپ کو نہیں ملتا ہے، اکیلے آپ نہیں ہیں، تو ایک کمرے میں کسی ایک کونے میں بیٹھ کر چپ چاپ وظیفہ آپ پڑھ لیں، کسی سے کوئی بات چیت نہ کریں، کسی سے عمل کے بارے میں نہ ڈسکس کریں، کسی کو مت بتائیں کہ آپ عمل کر رہے ہیں، کس مقصد کے لیے کر رہے ہیں، کیا پڑھ رہے ہیں، اس بارے میں کسی سے ذکر مت کریں، کسی سے کوئی اس بارے میں ذکر نہ کریں، ٹھیک ہے؟ تو اگر آپ سچ میں اس وظیفے کو کرنا چاہتے ہیں اور آپ کا جائز مقصد ہے، یعنی کہ جائز مراد کے لیے، جائز مقصد کے لیے آپ عمل کر رہے ہیں، کرنا چاہتے ہیں، تو آپ اس عمل کو، اس مقصد کو، اپنے مقصد کے لیے آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں، اس وظیفے کو آپ ضرور کیجئے۔ لیکن اگر آپ ناجائز مقصد کے لیے عمل کو کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس عمل کو نہیں کر سکتے ہیں، آپ کو فائدہ نہیں ہوگا، الٹا نقصان ہوگا اور آپ گناہگار بھی ہوں گے۔ تو اگر جائز مقصد کے لیے کرنا چاہ رہے ہیں تو اس عمل کو کر لیجئے اور اس ویڈیو کو لائک کیجئے۔ میرے پیارے دوستوں، میری ماں بہنوں، اس عمل کو آپ لوگ پاک صاف حالت میں کریں۔ جی ہاں، پاک صاف حالت میں اس وظیفے کو آپ کریں، اور اس وظیفے کو آپ لوگ وضو کے ساتھ کریں، یعنی کہ باوضو کریں۔ اگر آپ ناپاک ہیں تو اس وظیفے کو نہ کریں، 11 دن آپ پاک حالت میں ہی اس وظیفے کو کرنے بیٹھیں اور وضو کر کے بیٹھیں۔ اگر آپ کا وضو پہلے سے ہے تو اچھی بات ہے، لیکن اگر آپ کا وضو پہلے سے نہیں ہے تو پہلے اچھے سے وضو کر لیجئے۔ وضو کے بنا بھی آپ کر سکتے ہیں، لیکن اگر وضو کے ساتھ میں اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ کریں گے تو بہت بہتر ہوگا۔ یاد رہے، ناپاکی میں آپ یہ وظیفہ نہیں کر سکتے، آپ پاک صاف حالت میں ہی یہ وظیفہ کریں۔ وضو کے بنا کر سکتے ہیں، چاہے وضو ہو یا نہ ہو، وضو کے بنا بھی کر سکتے ہیں، وضو کر کے کریں تو بہت بہتر ہے، آپ کو زیادہ فائدہ ہوگا۔ تو وضو کر کے اس عمل کو کیجئے۔ بنا وضو کے کیا جا سکتا ہے، لیکن بلکہ بہتر ہے کہ وضو کر کے ہی کریں، وضو کے ساتھ عمل کریں۔ اگر آپ کا وضو پہلے سے ہے، جیسے کہ آپ نے نماز کے لیے وضو کیا یا پہلے سے آپ کا وضو تھا، تو اس وضو سے بھی آپ یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں، آپ کو دوبارہ وضو کرنے کی ضرورت نہیں ہے اگر آپ کا وضو نہیں ٹوٹا ہے تو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کی ہر نیک و جائز حاجت کو پورا فرمائے، ہم سب کی دلی جائز مرادوں کو پورا فرمائے۔ اللہ کریم ہم سب کی پریشانیوں کو، مشکلوں کو دور فرمائے، ہم سب کی ہر نیک و جائز دعا اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں قبول و مقبول فرمائے۔ آمین ثم آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ میرے پیارے دوستوں، میری ماں بہنوں، کومنٹ باکس میں جائیے اور آمین ضرور ٹائپ کیجئے، زیادہ سے زیادہ آمین لکھیے، کیونکہ کیا پتا کس کی زبان سے نکلا گیا آمین کب قبول ہو جائے۔ تو کومنٹ میں آپ سب جائیے اور آمین ضرور ٹائپ کیجئے، اور پیارے دوستوں آپ لوگ جا کر کے اس وظیفے کو کریں ویسے جیسے ہم نے بتایا۔ آپ ویڈیو دیکھنے کے فوراً بعد بھی اس وظیفے کو کر سکتی ہیں، یا پورے دن میں کسی بھی وقت، کسی بھی ٹائم آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ آپ چاہیں تو آج سے شروع کر لیں، کل سے شروع کر لیں، پرسوں سے شروع کر لیں، جس دن سے آپ شروع کرنا چاہیں آپ وظیفہ شروع کر سکتے ہیں۔ تو میرے پیارے دوستوں، امید ہے آپ کو ساری باتیں سمجھ میں اچھے سے آ گئی ہوں گی، جس طریقے سے آپ کو سمجھانے کی کوشش کی گئی ہے۔ میرے پیارے دوستوں، ایک ضروری بات، آپ کے فائدے کی بات، آپ کے کام کی بات، اگر کومنٹ میں کوئی بھی لڑکی، کوئی بابا، کوئی مولانا، کوئی پنڈت آپ کو نمبر دے، اس نمبر پہ ہرگز بات نہ کریں، ہرگز رابطہ نہ کریں، کیونکہ وہ سب فراڈ لوگ ہیں، وہ آپ کو دھوکہ دیں گے، آپ کا پیسہ کھا جائیں گے، آپ کا کام نہیں کریں گے، ٹھیک ہے؟ تو ایسے فراڈ لوگوں سے بچیں، وہ کوئی مولانا نہیں ہوتے ہیں، کوئی بابا نہیں ہوتے ہیں، سب فراڈ لوگ ہوتے ہیں، ان لوگوں سے بچیں۔ ایسے نمبر پر آپ کال نہ کریں، ہمارا نمبر نہیں ہے وہ فراڈ لوگ ہیں۔ لکھا ہوتا ہے کہ فلاں بابا نے میرا کام کر دیا، فلاں مولانا صاحب نے میرا کام کر دیا، ایسا ہرگز نہیں ہے، وہ سب فراڈ لوگ ہیں جو آپ کو پھنسانا چاہتے ہیں اور آپ کا پیسہ ہڑپنا چاہتے ہیں۔ آپ ان نمبروں پر رابطہ ہرگز نہ کیجیے گا، وہ ڈھونگی لوگ ہیں، فراڈ لوگ ہیں، دھوکے باز لوگ ہیں۔ آپ کے پیسے ہڑپنے کے بعد وہ آپ کو بلاک کر دیں گے، آپ کا کوئی بھی وہ کام نہیں کریں گے۔ اپنی بھلائی چاہتے ہو تو بہتر ہوگا اپنا وقت اور پیسہ بچائیں اور ایسے لوگوں کے چکروں میں ہرگز نہ پڑیں۔ وہ نمبر دیتے ہیں، فلاں پنڈت کا نمبر، فلاں تانترک کا نمبر، فلاں بابا کا نمبر، فلاں نمبر پر رابطہ کر لو، میں تمہارے
महबूब से तुमको मिला दूंगा, मैं तुम्हारे प्यार से तुमको मिलवा दूंगा, सब बकवास की चीज़ें हैं। वो लोग फ्रॉड हैं, वो कोई बाबा नहीं है, सब ढोंगी हैं। ऐसे लोगों से दूर रहें, उनसे बहुत दूर रहें, जितना हो सके दूर रहें। वो झूठी स्टोरीज लिखते हैं कि फलां बाबा ने मुझे मेरे प्यार से मिलवा दिया, ये वो सब झूठी कहानियाँ हैं, झूठी बातें हैं। उन बातों पर ध्यान ना दें। आप कमेंट में जाइए, आमीन टाइप कीजिए, अपनी राय का इजहार कीजिए, इस वीडियो को दिल से लाइक कीजिए, सवाब की नियत से शेयर कीजिए, चैनल पर नया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। मिलते हैं ऐसी किसी प्यारी वीडियो में। दुआओं की गुजारिश। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह